अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम आपको दुनिया की 6 सबसे ज़्यादा महफूज तरीन शख्सियात के बारे में बताने जा रहे हैं। पहले नंबर पर ना तो अमेरिका के सदर जो बाइडन हैं और ना ही पहला नंबर बरतानिया के बादशाह किंग चार्ल्स का है। तो आखिर है कौन पहले नंबर पर जो दुनिया का सबसे ज़्यादा महफूज तरीन इंसान है? तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। नंबर 6, सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान, जो सऊदी अरब के ताकतवर तरीन शहजादे और वजीर आजम हैं। मोहम्मद बिन सलमान और उनकी फैमिली दुनिया की सबसे ज़्यादा अमीर तरीन शख्सियात में शुमार होती है। जब से मोहम्मद बिन सलमान पर सहाफ़ी जमाल खशोगी के कत्ल का इल्ज़ाम लगा था, तब से मोहम्मद बिन सलमान के बैनुल अक़वामी दुश्मनों में इजाफा हो गया था। इस शहजादे की सिक्योरिटी में 1000 लोग तैनात हैं, जिनमें न सिर्फ फौजी अहलकार बल्कि एक जदीद साइबर सिक्योरिटी टीम भी मौजूद है। इसके अलावा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने मजीद 800 लोग अपनी सिक्योरिटी टीम में रखने का फैसला किया था। साल 2019 के अख्ताम तक ये लोग इनकी सिक्योरिटी टीम में शामिल हो गए थे। पिछले 2 सालों में शहजादे की सिक्योरिटी पे $2 बिलियन का खर्चा हो चुका है। तो चलिए अब बात करते हैं नंबर 5, क्वीन एलिज़ाबेथ। क्वीन एलिज़ाबेथ, जिनका आज से 1.5 साल पहले इंतकाल हुआ, शाही रुतबा रखने में अवाम के साथ मिलना जुलना भी शामिल था, लेकिन ऐसे मामलों में सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा मसला होता था। क्वीन एलिज़ाबेथ जब भी अवाम के सामने जाया करती थीं, तो इनकी एक सिक्योरिटी टीम सीक्रेट तौर पर पहले से ही उस जगह का मुआयना करती थी और मलका के वहां आने से कई घंटों कबल इस जगह को हर तरह से सिक्योर कर लिया जाता था, जिसमें किसी नाखुशगवार वाक़े की सूरत में एग्जिट प्लान पहले से ही बना लिया जाता था। इसके अलावा मलका की सिक्योरिटी में क्वीन के अपने गार्ड्स भी मौजूद होते थे, जिनका टास्क सिर्फ और सिर्फ मलका बरतानिया की हिफाजत करना होता था। इसके अलावा मलका जहां भी सफ़र करती थीं, इनके साथ इनके बॉडी गार्ड्स भी मौजूद होते थे और मलका की गाड़ी के इर्द गिर्द स्कॉटलैंड यार्ड्स पुलिस का एक स्क्वाड होता था। इस प्रोटोकॉल में सबसे आगे मोटरसाइकिल सवार अहलकार तैनात होते थे, जिनका काम होता था कि रोड्स क्लियर करवाते जाएं। हत्ता के प्रिंस जॉर्ज को भी स्कूल छोड़ने पर पूरा पुलिस स्क्वाड जाता था। तो दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर 4, द पॉप, जिनको दुनिया भर के कैथोलिक चर्च का हेड भी कहा जाता है। इनके सिक्योरिटी पर्सनल्स को देखकर ऐसा लगता है कि शायद ये किसी कदीम जमाने की जंगजू सिपाही हैं, लेकिन सच ये है कि ये एक आला तरीन मिलिट्री फोर्स है, जो सबसे बेहतरीन स्विस सोल्जर्स में से चुनकर बनाई जाती है। इस एलीट फोर्स के लिए पॉप की सिक्योरिटी करना एक इंतहाई मुश्किल तरीन काम होता है, क्योंकि पॉप फ्रांसिस जहां भी जाते हैं वहां लोग इनको हाथ लगाते हैं और ख़ास तौर पर अपने बच्चे पॉप के करीब करते हैं। एलीट फोर्स को किसी भी शख्स से बद अखलाकी से पेश आने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि पॉप को लोगों से मिलना अच्छा लगता है। एलीट फोर्स को ये सब चीज़ें नज़र में रखते हुए भी पॉप की सिक्योरिटी अंजाम देनी होती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर 3, किम जोंग उन। दोस्तों, किम जोंग उन कोरिया के सदर हैं और एक इंतहाई मुतनाज़िया शख्सियत भी हैं। इनकी जारहाना हुकूमत एक ऐसी हुकूमत है जिसमें अपोजिशन का कोई किरदार नहीं है। इनको अपने खिलाफ बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको लाइटली नहीं लिया जा सकता। साल 2013 में किम जोंग उन ने अपने सगे चचा को बददियानतदारी के केस में फांसी पर चढ़ा दिया था। साल 2017 में नॉर्थ कोरिया की स्टेटमेंट के मुताबिक यूनाइटेड स्टेट की एजेंसी CIA और साउथ कोरियन सिक्योरिटी एजेंसी ने मिलकर प्रेसिडेंट किम जोंग उन को मरवाने का प्लान बनाया था, जिसको नाकाम बना दिया गया था। लेकिन इसके बाद प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी को पहले से भी ज्यादा मजबूत किया गया। 90,000 फौजी कहीं भी किसी भी वक्त प्रेसिडेंट को महफूज रखने के लिए तैयार होते हैं।
اس کے علاوہ ان کی سیکیورٹی ٹیم میں اعلیٰ ترین ٹرینڈ شدہ مارشل آرٹ آرٹسٹ بھی موجود ہیں جو کم جونگ کی گاڑی کے ساتھ بھاگتے ہیں۔ ان گارڈز کی ایک عجیب بات یہ ہے کہ ان گارڈز کا قد پریزیڈنٹ کے قد سے بڑا نہیں ہوتا، جو کہ 5 فٹ 5 انچ ہے۔ جب بھی پریزیڈنٹ کی گاڑی آہستہ ہوتی ہے تو یہ گارڈز کا ٹولہ پتہ نہیں کہاں سے نکل آتا ہے اور ان کی گاڑی کے ارد گرد بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ جب بھی پریزیڈنٹ کہیں ہوائی سفر پہ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ 2 ہوائی جہاز بھی جاتے ہیں اور پائلٹس تک کو یہ علم نہیں ہوتا کہ پریزیڈنٹ کس جہاز میں سفر کر رہے ہیں۔ نمبر 2، ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکہ کے سابق پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیٹکس کی طرف اگر نظر دوڑائیں تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے کافی دشمن پیدا کر دیے تھے اور اسی وجہ سے ان کی حفاظت کو پہلے سے بھی زیادہ خطرہ تھا۔ ٹرمپ کی سیکیورٹی کے لیے ایک الگ آرمی تھی جس میں 1000 آفیسرز بھرتی تھے۔ پریزیڈنٹ کے پروٹوکول میں ایک کوئک ریسپانس ٹیم تھی، ایک سیلڈ کیبن اور ایک یونٹ تھا جو نیوکلیئر اور کیمیکل ویپنز سے ٹرمپ کو محفوظ رکھنے کے لیے ہر وقت ان کے ساتھ موجود ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ ٹرمپ کے پروٹوکول میں ایک میرین ہیلی کاپٹر بھی تھا۔ یہ پوری آرمی ٹرمپ کو ہر قسم کے حملے سے محفوظ رکھنے کے لیے 24 گھنٹے تیار رہتی تھی۔ اس کے علاوہ ٹرمپ جس جہاز میں سفر کرتے تھے وہ دنیا کا سب سے محفوظ ترین جہاز ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی سیکیورٹی پر جتنا خرچہ آتا تھا وہ صدر اوباما کی سیکیورٹی پر خرچے سے بھی 3 گنا زیادہ تھا۔ ٹرمپ کی صرف ایک گاڑی پر $16 ملین کا خرچہ آتا تھا، جس میں بلٹ پروف گلاس کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی بلڈ سپلائی اور ایمرجنسی آکسیجن سپلائی اور تمام چیزیں میسر تھیں جو کہ ایک جدید ہاسپٹل میں ہوتی ہیں۔ تو دوستو اب باری ہے نمبر 1، روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کی۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے سیاست میں آنے سے قبل پوٹن کئی سالوں تک رشیا فیڈرل سیکیورٹی سروس کے لیے کام کرتے تھے۔ ولادیمیر پوٹن ایک ایسی شخصیت ہیں جن کے بہت زیادہ دشمن ہیں۔ ان کی سیکیورٹی میں 3000 آفیسرز ہیں جو کہیں بھی کسی بھی وقت ولادیمیر پوٹن کو سیکیورٹی دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ پوٹن کے کہیں جانے سے قبل پورے علاقے کو اچھی طرح سکین کیا جاتا ہے اور صدر کی سیکیورٹی کو ہر قیمت پر ممکن بنایا جاتا ہے۔ اس 3000 آفیسرز کی آرمی کے پاس بختر بند گاڑیاں، ڈرونز اور ایک خفیہ ٹیم شامل ہے جو پوٹن کے خلاف کسی بھی حملے کی خبر پہلے سے ہی نکلوا کر رکھتی ہے۔ پوٹن کی سیکیورٹی ٹیم کے یہ گارڈز کوئی چھوٹے موٹے گارڈز نہیں، ایک گارڈ کو لاکھوں ڈالر کی تنخواہ دی جاتی ہے اور سب کو بڑی بڑی پراپرٹیز اور لگژری گاڑیاں بھی فراہم کی جاتی ہیں۔ صدر پوٹن نے اپنی سیکیورٹی ٹیم کو اتنا زیادہ نوازا ہوا ہے کہ کوئی بھی ان کو رشوت دے کے بھی پوٹن کے خلاف استعمال نہیں کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ پوٹن دنیا کے سب سے زیادہ محفوظ ترین انسان ہیں۔ دوستو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔